बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं रास्ता न्यूज़ और मैं नेशनल प्रेस क्लब में हूँ। और जो नया कानून आ रहा है एक नए आर्डीनेंस की सूरत में, अगरचे इस वक्त कौमी असम्बली के इजलास भी जारी हैं, सेनेट भी जारी है। आर्डीनेंस एक ऐसा हथियार होता है जो जब अगर असम्बली चल न रही हो तो वो लाया जाता है, लेकिन लगता है मौजूदा हुकूमत ने आर्डीनेंस की एक फैक्ट्री लगा रखी है और जो ऐवान सदर में सदर ममलिकत हैं उनका सिर्फ काम आर्डीनेंस पर साइन करना रह गया है। लेकिन ये जो आर्डीनेंस आ रहा है इसका तल्लक बराह रास्त आवाम के हकूक़ से है और आवाम का हक़ होता है कि वो मालूमात जो भी इतलात हैं, जो हुकूमत के अच्छे बुरे काम हैं, वो इतलात उन तक पहुँचें। लेकिन इस आर्डीनेंस के ज़रिए कोशिश की जा रही है कि तमाम जो आवाज़ें हैं वो बंद कर दी जाएँ। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के साबिक़ सेक्रेटरी जनरल नासिर मलिक साहब हैं। डान में एडिटर रहे हैं और मुख्तलिफ़ अखबारात में इन्होंने एक अपने कलम के हवाले से और एक सच्ची सहाफ़त के हवाले से हमेशा एक ऐसी बात की है जो कड़वी होती है लेकिन सच होती है। आज हम इनसे पूछते हैं इस नए कानून का मकसद क्या है और हुकूमत ये क्यों बज़िद है कि कानून पे कानून ला कर ही वो हुकूमत चला सकते हैं। जी नासिर मलिक साहब। शुक्रिया शमसी साहब, मेरी बात का जवाब तो आपने खुद ही दे दिया कि ये लोगों की आवाज़ को दबाना चाहते हैं। वो आवाज़ जो सच और हक की आवाज़ हो वो किसी भी हुक्मरान को पसंद नहीं आती। यही हाल इस हुकूमत का भी है और ये मैं नहीं समझता कि ये खाली इस हुकूमत ने ये ऑर्डिनेंस लाया है। इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट का एक बहुत बड़ा रोल है इस ऑर्डिनेंस को लाने के लिए। जो ये कोशिश कर रही है, जो सिविल मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, उसकी कोशिश है कि इस मुल्क से आज़ादी इजहार राय को ख़त्म किया जाए, क्योंकि वो उनके रास्ते में बहुत बड़ी रुकावट है। वो उनकी करप्शन को बेनकाब करती है। वो पापा जॉन्स पिज़्ज़ा जो है उसको बेनकाब करती है। वो वीट स्कैंडल्स को बेनकाब करती है। वो शुगर स्कैंडल्स को बेनकाब करती है और ये नहीं चाहते कि इस किस्म की कहानियाँ आवाम के सामने आए। नासिर मलिक साहब, आप ठीक है, ये सारा एक मौज़ूआत चल रहे हैं, लेकिन मेरा जो कहना है कि मुल्क में एक जमहूरियत है, आइन है, एक हुकूमत है, मुंतखब हुकूमत है। ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है कि वो ख़ुद जो फ्रीडम ऑफ प्रेस के बड़े दाई हैं वो क्या बेबस हैं या मुल्क में कितनी हुकूमतें हैं। बात ये है कि इस मुल्क में हमेशा दो हुकूमतें रही हैं और जो भी जमहूरी हुकूमत सो कॉल्ड आई है, चाहे वो नवाज़ शरीफ साहब की हो, चाहे वो आसिफ ज़रदारी साहब की हो, वो इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के बग़ैर आ ही नहीं सकते थे। तो जब इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट से आएंगे तो फिर आप अपनी आज़ादी खुद गंवाते हैं, हुकूमत करने की भी और पार्लियामेंट में कानून साजी की भी। फिर आपको जो कुछ आता है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आता है और आपने सिर्फ उस पर अमल दरामद कराना है। ये बिल भी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आया है और ये तो बेचारे सिर्फ उस पर अमल दरामद करवाने की कोशिश करें। मलिक साहब, ये देखें, ये बातें हो रही हैं। मैं इससे थोड़ा सा आपसे और सवाल करूंगा अपने सुनने और देखने वालों के लिए और ख़ुद अपने लिए भी मैं आपसे रहनुमाई चाहूँगा कि मैं समझता हूँ कि मुल्क में जब एक आइन होता है उसमें बाकी अदारे होते हैं जिनको आप इस्टेब्लिशमेंट का नाम देते हैं, सिविल ब्यूरोक्रेसी का नाम देते हैं, मुल्क में अदलिया है, एहतसाब के अदारे हैं, ये सब आइन के ताबे होते हैं। और मैं समझता हूँ कि जो हुकूमत वक्त होती है वो ज़िम्मेदार होती है, वो चाहे कमज़ोर है या, और ज़ाहिर है कि ये बिल पार्लियामेंट में भी आना है, वहाँ लोगों के मुंतखब नुमाइंदे हैं। तो हम जो असल मसला है, जो सियासतदान है, जो कमज़ोर हैं, हम उन पर बात क्यों नहीं करते कि वो अपनी इस्लाह करें और इतने मजबूत हों कि वो अपने फ़ैसले खुद कर सकें। मैं आपसे टोटली एग्री करता हूँ, लेकिन बात फिर वही है, जब आप किसी के सहारे से आएंगे तो फिर आप अपने फ़ैसले खुद नहीं कर सकेंगे।
پھر جو آپ کو لاتے ہیں وہی آپ کے فیصلے کرتے ہیں. لہذا جب تک پولیٹیکل پارٹیز خود اپنے آپ کو اسٹرانگ نہیں کریں گی، ان کے کرچز کے بغیر حکومت میں آئیں گی، تب جا کے یہ معاملات. اس میں میں تھوڑا سا اور رہنمائی چاہوں گا کہ جن قوتوں کا آپ ذکر کرتے ہیں وہ بھی پاکستان کے لوگ ہیں، پاکستان کے ادارے ہیں، اور ان کا بھی قربانیوں کا آئین کے حوالے سے، ملکی دفاع کے حوالے سے ایک رول ہے. وہ کیوں چاہیں گے کہ ملک اس ساری صورتحال میں اس کا ہمیشہ شکار رہے؟ کیا وہاں نہیں سوچا جاتا، یا سیاستدان جو یتیم سیاستدان ہوتے ہیں وہ خود کٹ پتلی بنتے ہیں اور یہ بعد میں جو معاملات ہیں وہ بگڑتے چلے جاتے ہیں؟ ظاہر ہے، آپ نے خود صحیح کہا کہ یہ جب ان کے ہاتھوں میں کھیلیں گے تو انہیں تو بڑا مزہ آئے گا کھلانے میں ان کو. تو بات یہ ہے کہ اگر نہیں، لیکن مزہ آپ کیا بات کر رہے ہیں، لیکن جب بحران پیدا ہوتا ہے، پورا ملک کرائسس میں ہے، وہ مزہ تو پیچھے رہ جاتا ہے. اس تو مشکلات ہیں اور پھر مشکلات کا تو سب کو سامنا کرنا پڑتا ہے. کچھ لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان کے صحیح لائل وہی ہیں، پیٹریوٹ، سپر پیٹریوٹ سمجھتے ہیں، اور باقی پاکستانیز کو، چاہے وہ پولیٹیشین ہوں یا کچھ اور ہوں یا عام شہری ہوں، وہ سمجھتے ہیں یہ ہمارے جتنے پیٹریوٹ نہیں ہیں. یہ تو دیکھیے، یہ تو ہمارا ایک رواج رہا ہے، لیکن اس میں ہمیشہ کوئی سپر پیٹریوٹ کوئی نہیں ہوتا، سب پیٹریوٹس ہوتے ہیں. جی، ملک کے شہری ہوتے ہیں اور اس سب ملک کے شہری ہیں اور سارے محب وطن ہوتے ہیں یقیناً. اور جو آئین توڑتے ہیں وہ محب وطن نہیں ہوتے. درست. تو میں نے تو آج تک آئین نہیں توڑا، تو جس نے توڑا ہے وہ اس نے غداری کی ہے ملک سے، میں نے تو نہیں کی. درست. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اس وقت جو قانون آ رہا ہے، اس حوالے سے آپ پالیٹیشین کو اور حکومت کو جو آئینی طور پر ہمارے سامنے ہے، اس سے آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک کوشش ہے عوام کی آواز کو دبانے کی. یہ نہیں چاہتے کہ ان کے ہم کوشچن کریں، ہم سوال کریں ان سے کہ آپ کے پاس فلاں چیز کیسے ہے. وہ تو ان کا مقصد ہو گیا، اب کرنا کیا چاہیے، اس کو روکا کیسے جائے؟ روکا کیسے جائے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ کسی بھی چیز کے لیے آپ کو جد و جہد کرنی پڑتی ہے. یہ جو ہم نے 2004 سے لے کے، یا آپ کہہ لیں 98 سے لے کے 2004 تک، 88 سے لے کے 2004 تک جو ہم نے آزادی حاصل کی تھی، وہ ہم سے پھر چھن رہی ہے. لیکن ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. ہم سول سوسائٹی کے ساتھ، اسٹوڈنٹس کے ساتھ، بار کونسلز کے ساتھ، ان کے ساتھ مل کے ایک پھر متحدہ سٹینڈ لیں گے اور ہم ان کو پیچھے پھر دوبارہ دھکیلیں گے. بہت شکریہ ناصر ملک صاحب. ظاہر ہے کہ ہمیشہ جد و جہد کی ہے آپ نے اور ہماری تنظیم نے، اب بھی جد و جہد کریں گے، لیکن وقت بہت ضائع ہو چکا ہے ملک اور قوم کا. ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، اور آج کے اس پروگرام سے ہم موجودہ حکومت کو، سیاسی جماعتوں کو یہی انتباہی استدعا کریں گے کہ خدارہ رک جائیے. جہاں فریڈم آف پریس نہیں ہوتا، وہ معاشرے میں اس کے پہلے کہا کرتا تھا کہ وہ بنجر ہو جاتا ہے. میرے ایک دوست نے کہا وہ بنجر نہیں ہوتا، وہ بانجھ ہو جاتا ہے. اس سے پہلے کہ ہمارا سماج بانجھ ہو جائے ان ساری صورتحال سے، کالے قوانین کو جو نافذ کر کے آپ حکومت کرنا چاہتے ہیں، اس جھوٹ سے نکلیے. ناظرین، آج اتنا ہی. بہت شکریہ.